बिस्मिल्लाहि अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी रहमतों के साए में रखे और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके हम सब के दुख तकलीफ बीमारियां अल्लाह ताला दूर फरमाए। बे औलादों को औलाद दे, बेसहारा को सहारा दे, बे ईमानों को ईमान दे, बे रिस्कों को रिस्क अता फरमाए इंशाअल्लाह। और बच्चियों के रिश्तों के लिए बेहतरीन अल्लाह ताला इंतज़ाम करे। बच्चियां अपने घरों में खुश आबाद रहें, बच्चे हमारे अपने घरों में खुश आबाद रहें। अल्लाह ताला अपनी रहमतों का साया हम सब पे हमेशा रखे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बिल आलमीन। सूरत हज अल्हम्दुलिल्लाह कंप्लीट हो गई थी। मैं उम्मीद रखती हूँ कि आप उसको सुनेंगे और शेयर भी ज़रूर करेंगे। बहुत उसमें अच्छी अच्छी बातें हैं नॉलेज के लिए, तो उसको ज़रूर सुने। और आगे जितना भी कुरान है पूरा नॉलेज है, पूरा अल्लाह ताला ने हमें इसमें तरीक़ाकार बताया हुआ है ज़िंदगियों का। तो इसको ज़रूर सुने और उस पर अमल भी करें और लोगों को ज़रूर सुनाएं। जब आप शेयर करेंगे तो लोगों तक ये अल्लाह का पैगाम जब जाएगा तो आपको भी इसका अजर व सवाब मिलेगा इंशाअल्लाह आमीन। आज जो सूरत पढ़नी है वो सूरतुल मुमिनून, पारा जो है 18 शुरू हो गया अल्हम्दुलिल्लाह और 23 सूरत है ये। इस सूरत का नाम क्यों रखा गया, ज़माना नज़ूल और मौज़ू व मुबाइस, इसके बारे में आज आपको बताना है। फिर इंशाअल्लाह नेक्स्ट वीडियो में स्टार्ट करेंगे उर्दू ट्रांसलेशन। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरतुल मुमिनून का नाम क्यों रखा था? पहली ही आयत कद अफ़लहल मुमिनून से माखूज है, नाम का बस इतना ही बताया। अब आगे ज़माना नज़ूल, अंदाज़ा बयान और मज़ामीन दोनों से यही मालूम होता है कि इस सूरह का ज़माना नज़ूल पस मंज़र में साफ महसूस होता है कि अगरचा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुफ़ार के दरमियान सख्त कशमकश बरपा है, लेकिन अभी कुफ़ार के जुल्म सितम ने पूरा जोर नहीं पकड़ा है। आयत 75-76 से साफ तौर पर ये शहादत मिलती है कि ये मक्के के उस कहत की शिद्दत के ज़माने में नाजिल हुई है। उर्वा रहमतुल बिन ज़ुबैर रज़ी अल्लाह अन्हु की एक रिवायत से मालूम होता है कि इस वक्त हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु ईमान ला चुके थे। वो अब्दुल रहमान बिन अब्दुल कारी के हवाले से हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु का ये कौल नकल करते हैं कि ये सूरत इनके सामने नाज़िल हुई है। वो खुद नज़ूल वही की कैफियत को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तारी होते देख रहे थे, और जब हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इससे फारग हुए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझ पर इस वक्त 10 ऐसी आयतें नाज़िल हुई हैं कि अगर कोई उनके म्यार पर पूरा उतर जाए तो यकीनन जन्नत में जाएगा। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस सूरह की इब्तिदाई आयात सुनाई। ज़माने नज़ूल यहाँ तक ही था। मौज़ू और मुबाइस सुने। इब्तिदाई रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत इस सूरत का मरकज़ी मज़मून है और पूरी तकरीर इसी मरकज़ के गिर्द घूमती है। आगाज़े कलाम इस तरह होता है कि जिन लोगों ने इस पैगंबर की बात मान ली है उनके अंदर ये उसाफ पैदा हो रहे हैं और यकीनन ऐसे ही लोग दुनिया और आखिरत की फलाह के मुस्तहिक हैं। इसके बाद इंसान की पैदाइश, आसमान और ज़मीन की पैदाइश, नबातात और हैवानात की पैदाइश और दूसरे सारे कायनात की तरफ तवज्जो दिलाई गई है, जिससे मकसूद ये ज़हन नशी करना है कि तौहीद और माद की जिन हकीकतों को मानने के लिए ये पैगंबर तुमसे कहता है, इनके बरहक होने पर तुम्हारा अपना वजूद और ये पूरा निज़ाम आलम गवाह है। बेशक फिर अंबिया अलैहिस्सलाम और इनकी उम्मतों के किस्से शुरू किए गए हैं, जो बज़ाहिर तो किस्से ही नज़र आते हैं, लेकिन दरअसल इस पैराए में चंद बातें सामीन को समझाई गई हैं। अव्वल ये कि आज तुम लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर जो शबाहत व इतराज़ात वारद कर रहे हो वो कुछ नए नहीं हैं। पहले भी जो अंबिया अलैहिस्सलाम दुनिया में आए थे, जिनको तुम खुद फरिश्ता इलाही मानते हो, इन सब पर इनके ज़माने के जाहलों ने यही इतराज़ात किए थे। अब देख लो कि तारीख़ का सबक क्या बता रहा है। इतराज़ात करने वाले बरहक थे या अंबिया अलैहिस्सलाम। दोम ये कि तौहीद व आखिरत के मुतालिक जो तालीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे रहे हैं, यही तालीम हर ज़माने के अंबिया अलैहिस्सलाम ने दी है। उससे मुख्तलिफ कोई निराली चीज़ आज नहीं पेश की जा रही है जो कभी दुनिया ने ना सुनी हो।
سوم یہ کہ جن قوموں نے انبیاء علیہ السلام کی بات سن کر نہ دی، ان کی مخالفت پر اصرار کیا، وہ آخر کار تباہ ہو کر رہے۔ چہارم، یہ خدا کی طرف سے ہر زمانے میں ایک ہی دین آتا رہا ہے اور تمام انبیاء علیہ السلام ایک ہی امت کے لوگ تھے۔ ان دین واحد کے سوا جو مختلف مذاہب تم لوگ دنیا میں دیکھ رہے ہو، یہ سب لوگوں کے تبعات ہیں، ان میں سے کوئی بھی من جانب اللہ نہیں ہے۔ ان قصوں کے بعد لوگوں کو یہ بتایا گیا ہے کہ دینوی خوشحالی، مال و دولت، آل اولاد، حشم و خدم، قوت و اقتدار وہ چیزیں نہیں ہیں جو کسی شخص یا گروہ کے راہ راست پر ہونے کی یقینی علامت ہو، اور اس بات کی دلیل قرار دی جائے کہ خدا اس پر مہربان ہے اور اس کا رویہ خدا کو محبوب ہے۔ اسی طرح کسی کا غریب اور خستہ حال ہونا بھی اس بات کا ثبوت نہیں ہے کہ اللہ اس سے اور اس کے رویے سے ناراض ہے۔ اصل چیز اس پر اللہ کے ہاں محبوب یا مغضوب ہونے کا مراد ہے، وہ آدمی کا ایمان اور اس کی خدا ترسی وراثت بازی ہے۔ یہ باتیں اس لیے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کے مقابلے میں اس وقت جو مزاحمت ہو رہی تھی، اس کے علم بردار سب کے سب مکے کے شیوخ اور بڑے بڑے سردار تھے۔ وہ اپنی جگہ خود بھی یہ گمنڈ رکھتے تھے اور ان کے زیر اثر لوگ بھی اس غلط فہمی میں مبتلا تھے کہ نعمتوں کی بارش جن لوگوں پر ہو رہی ہے اور جو بڑھتے ہی چلے جا رہے ہیں، ان پر ضرور خدا اور دیوتاؤں کا کرم ہے۔ رہے یہ ٹوٹے مارے لوگ جو محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہیں، ان کی تو حالت خود ہی یہ بتا رہی ہے کہ خدا ان کے ساتھ نہیں ہے اور دیوتاؤں کی تو مار ہی ان پر پڑی ہوئی ہے۔ استغفر اللہ، استغفر اللہ۔ توبہ، کیسے کیسے خیالات رکھتے تھے، کیسے کیسے لوگ تھے، توبہ، استغفر اللہ۔ اس کے بعد اہل مکہ کو مختلف پہلوؤں سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت پر مطمئن کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ پھر ان کو بتایا گیا ہے یہ قحط جو تم پر نازل ہوا ہے یہ ایک تنبیہ ہے، بہتر یہ ہے کہ اس کو دیکھ کر سنبھلو اور راہ راست پر آ جاؤ، ورنہ اس کے بعد سخت تر سزا آئے گی جس پر بلبلا اٹھو گے۔ پھر ان کو اثر نو ان اثار کی طرف توجہ دلائی گئی ہے جو کائنات میں اور خود ان کے اپنے وجود میں موجود ہے۔ مدعا یہ ہے کہ آنکھیں کھول کر دیکھو اور جس حیات بعد الموت کی حقیقت سے یہ پیغمبر تم کو آگاہ کر رہا ہے، کیا ہر طرف اس کی شہادت دینے والے اثار پھیلے ہوئے نہیں ہیں؟ کیا تمہاری عقل اور فطرت اس کی صحت و صداقت پر گواہی نہیں دیتی؟ پھر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہدایت کی گئی کہ خواہ یہ لوگ تمہارے مقابلے میں کیسا ہی برا رویہ اختیار کریں، تم بھلے طریقوں ہی سے مدافعت کرنا، شیطان کبھی تم کو جوش میں لا کر برائی کا جواب برائی سے دینے پر آمادہ نہ کرنے پائے۔ خاتمہ کلام پر مخالفین حق کو آخرت کی باز پرس سے ڈرایا گیا ہے اور انہیں متنبہ کیا گیا ہے کہ جو کچھ تم دعوت حق اور اس کے پیراؤ کے ساتھ کر رہے ہو، اس کا سخت حساب تم سے لیا جائے گا۔ نام کیوں رکھا تھا؟ زمانہ نزول، موضوع اور مباحث یہاں پر کمپلیٹ ہو گئے۔ اللہ کے حکم سے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں سورۃ المؤمنون کی اردو ٹرانسلیشن کریں گے انشاءاللہ۔ ویڈیو کو اینڈ تک سنا کریں اور آگے ضرور شیئر کیا کریں کیونکہ یہ قرآن ہے، قرآن کا ترجمہ ہے، اس کو ہم نے ضرور لوگوں تک پہنچانا ہے اپنا فرض سمجھ کر۔ اللہ کرے کہ جو قرآن کا میسیج میں نے آپ کو پہنچایا ہے وہ آپ کے دلوں میں اترے اور آپ اس کو آگے شیئر کریں انشاءاللہ، آمین، اور اپنی زندگیوں کو بدلیں۔